You are watching Good News Voice Pastor Asghar John. खुदावंद यीशु के बाबरकत और अजीम नाम में आप सब देखने वालों को पास्टर असगर जॉन की तरफ से सलाम। आज हम खुदावंद की कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना। हमें हमेशा खुदावंद अपने खुदा ही की इबादत करना बहुत जरूरी है। तो हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से हवाला पढ़ेंगे। खरूज की किताब 23 बाब आयत नंबर 25 से खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को पढ़ेंगे। खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में यूं लिखा है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा। खुदावंद का कलाम मुक़द्दस खुदा का कलाम बयान करता है, तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना। ये हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें और खुदा इसकी बदौलत हमें क्या करेगा, बरकतों से माला माल करेगा। और वो पहली बरकत का ऐलान करता है, और वो बरकत ये है कि मैं तेरी रोटी और पानी पर बरकत दूंगा। जब हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से इबादत का ये सिला देखते हैं तो हमें खुदावंद अपने खुदा ही की इबादत करनी चाहिए। उसी के पास ही तमाम बरकतें हैं, आसमान के खजाने उसी के हैं और तमाम तरह की चीजें और ब्लेसिंग उसी के इख्तियार में है। हमें हमेशा खुदावंद अपने खुदा की ही इबादत करनी है, ना कि हम गैर मबूदों की तरफ जाएं। हमने हमेशा अपने खुदा की इबादत करनी है। जब हम अपने खुदा की इबादत करेंगे तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है, फिर तेरे रोटी और पानी पर हमारा खुदा बरकत देगा जो हमारा अपना खुदा है। अजनबी देवियां या देवते हमें बरकत नहीं दे सकते, दूसरों के खुदा हमें ब्लेस नहीं कर सकते, दूसरों के देवियां देवते हमारी जिंदगियों के लिए कुछ भी अच्छा नहीं कर सकते, दूसरों के मबूद हमारी जिंदगियों में कभी भी खुशियां नहीं ला सकते। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने खुदावंद अपने खुदा की इबादत करनी है। जब हम अपने खुदावंद अपने खुदा की इबादत करेंगे तब वो हमारी रोटी और पानी पर बरकत डालेगा। आज हम बहुत जगहों पर जाते हैं और विजिट करते हैं और लोगों से ये सुनते हैं कि हम सारे घर के लोग काम काज करने वाले हैं, सारे मेहनत करते हैं, हम इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं कि हम अनथक मेहनत करते हैं और हमारे घर की पूरी फिर भी नहीं पड़ती। इस ना पूरी पड़ने की जो वजह है वो ये है कि हमारे रोटी और पानी पर बरकत ही नहीं है। जब हमारी रोटी और पानी पर खुदा की बरकत ही नहीं है तो इसका मतलब है कि जो रोटी पानी हमें मिल रहा है वो खुदा की तरफ से नहीं है। और जो रोटी पानी खुदा की तरफ से नहीं मिल रहा वो आपके लिए बरकत कैसे बन सकता है। जिस रोटी और पानी पर बरकत ही नहीं है वो खाकर हम बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। आज लोगों के अंदर बहुत ज्यादा बीमारियां हैं और बहुत ज्यादा बीमारियां लोगों के अंदर जो है वो हर रोज पैदा हो रही हैं, क्योंकि उनके अंदर जो खाना जा रहा है वो ब्लेसिड नहीं है, वो बाबरकत नहीं है। हमने बाबरकत खाना कैसे हासिल करना है, बाबरकत रोटी कैसे हासिल करनी है, बाबरकत पानी कैसे हासिल करना है, चाहे आप अच्छे से अच्छे फिल्टर से पानी ले लें, चाहे आप नेस्ले वाटर पी लें, आप कोई भी पानी यूज कर लें, मगर वो आपके लिए तब तक बरकत नहीं है जब तक खुदा ने आपको नहीं अता किया, जब तक खुदा ने उसे बरकत नहीं दी। और जिस रोटी और पानी पर खुदा की बरकत है, यकीन करें वो आपके रोगों की दुआ बन जाती है। जब आपके रोटी और पानी पर बरकत होगी तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि फिर तुम्हारे अंदर से, तुम्हारे बीच से बीमारियां जो है वो निकलना शुरू हो जाएंगी, तुम्हारे अंदर से बीमारियों का खात्मा होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि खुदावंद यहाँ पर वादा करता है कि मैं इबादत करने के इवज तुम्हारे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और मैं खुद तुम्हारे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा।
کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے کہ جب تم میری عبادت کرو گے، جب تم لوگ میرے ساتھ مخلص ہو جاؤ گے، جب تم لوگ میرے ساتھ وفادار ہو جاؤ گے، جب تم لوگ میری پیروی کرو گے، میرے پیچھے چلو گے، میرے ساتھ ہو گے، تو پھر میں تمہیں بلیس کروں گا، تمہارے پانی پر برکت ہوگی، روٹی پر برکت ہوگی، اور میں تمہارے بیچ سے بیماری کو دور کر دوں گا، تمہارے اندر سے بیماریوں کو نکال دوں گا۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم لوگ خداوند اپنے خدا کی عبادت کریں گے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے روپے پیسے کو خدا بنا لیا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی محنت پر اعتقاد کرتے ہیں کہ جی ہم ہر روز انتھک محنت کریں گے، دن رات محنت کریں گے، ہماری پوری پڑ جائے گی، ہمارا بجٹ سیٹ ہو جائے گا، ہمارا بینک بیلنس ٹھیک ہو جائے گا، ہماری زندگی میں خوشحالی آ جائے گی۔ آپ انتھک محنت کرتے رہیں، دن رات محنت کرتے رہیں، جب تک خدا کی طرف سے آپ کے روپے پیسے پر، آپ کی روٹی اور پانی پر برکت نہیں ہے، آپ کچھ بھی سیو نہیں کر سکتے، آپ کچھ بھی نہیں بنا سکتے، آپ کچھ بھی نہیں اپنی زندگی میں اچھا کر سکتے، کیونکہ خدا نے تمہیں برکت نہیں دی۔ تم اپنی صحت پر، اپنی طاقت پر اعتقاد کرتے ہو، اپنے زور پر اعتقاد کرتے ہو، اپنی محنتوں پر اعتقاد کرتے ہو۔ بعض لوگ ہیں ان کو اپنے بیٹوں پر اعتقاد ہوتا ہے، جی ہمارے 5 بیٹے ہیں، 4 بیٹے ہیں، 2 بیٹے ہیں، وہ اتنی محنت کرنے والے ہیں، ان کی محنت کے وسیلہ سے ہم منار کھڑے کر لیں گے، گھر کھڑے کر لیں گے، کوٹھیاں کھڑی کر لیں گے۔ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ کی محنت کچھ بھی رنگ نہیں لائے گی۔ آپ کی محنت تب کام کرے گی جب تم اپنے خداوند کی عبادت کرو گے، جب تم اس کے ساتھ چلو گے، جب تم اس کے ساتھ وفادار ہوگے، پھر ہی تمہیں برکت ملے گی۔ ورنہ ہم جو جتن بھی کر لیں، جو کچھ مرضی کر لیں، ہم کچھ نہیں بنا سکتے، ہم کچھ بھی سیو نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی اپنی زندگی میں خوشحالی نہیں لا سکتے۔ بعض گھروں میں بہت زیادہ روپے پیسہ ہوتا ہے، بعض گھروں میں ہو سکتا ہے پیسہ ہو، مگر ان گھروں میں خوشیاں نہیں ہوتی، ان گھروں میں صحت نہیں ہوتی، ان گھروں میں محبت نہیں ہوتی، ان گھروں میں اتفاق نہیں ہوتا۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ روپیہ پیسہ خدا کی طرف سے نہیں۔ روپیہ پیسہ خدا کی طرف سے نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے گھروں میں فساد پڑے ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، اور نفرتیں ہیں، بغض ہے، چغلی ہے، گالی گلوچ ہے، بھوک ننگ ہے، سب کچھ ہے۔ اس کے باوجود کہ آپ کے پاس روپیہ پیسہ ہے، روپیہ پیسے کے ہونے کے باوجود بھی آپ کی زندگی میں خوشی نہیں ہے، آپ کی زندگی میں شادمانی نہیں ہے، آپ کی زندگی بجھی سی ہے، آپ کی زندگی بڑی اداس سی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ روپے پیسے سے خوشیاں نہیں آتی، روپے پیسے سے بلیسنگ نہیں ملتی، روپے پیسے سے صحت نہیں ملتی، روپے پیسے سے گھر نہیں بنتے، روپے پیسے سے رشتے نہیں جڑتے، روپے پیسے سے آپ کے گھروں میں اتفاق نہیں آتا۔ ہاں، آپ روپے پیسے سے شاید اپنی شہی کو لے آئیں، شاید روپے پیسے سے آپ اپنے آپ کو لوگوں میں دکھانے کے قابل ہو جائیں، مگر آپ اپنے گھر میں کبھی بھی بحالی نہیں لا سکتے۔ روپے پیسہ کبھی آپ کو خوش نہیں کر سکتے۔ خداوند کے ساتھ وفادار رہیں، خدا کے ساتھ وفادار رہیں، اور اپنے خدا کے ساتھ۔ جب ہم لوگ اپنے خدا کے ساتھ وفادار ہوں گے تو خدا ہمارے ساتھ وفادار ہوگا، اس کی بلیسنگ ہمارے ساتھ ہوگی، اس کی محبت ہمارے ساتھ ہوگی، اس کی صلح ہمارے ساتھ ہوگی، اس کا بھائی چارہ ہمارے ساتھ ہوگا۔ وہ ہماری زندگیوں میں بحالی کو لے کر آئے گا، خوشیوں کو لے کر آئے گا، شادمانی کو لے کر آئے گا، کیونکہ خدا نے ہمیں عطا کیا ہے۔ اور جو چیز خدا کی طرف سے ہے وہ آپ کے لیے باعث برکت ہے، باعث رحمت ہے، اس میں بلیسنگ ہے۔ مگر جو خدا کی طرف سے نہیں ہے، وہ روپیہ پیسہ بھی آپ کے لیے لعنت بن جائے گا۔ بجائے کہ ہمارا روپیہ پیسہ، ہماری محنت ہمارے لیے لعنت بن جائے، ہم نے خدا کی طرف بڑھنا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو ایزی منی بھی حاصل کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ ایزی پیسہ بھی حاصل کر رہے ہیں، مگر
इजी पैसा हासिल करने से आपके साथ खुशियां नहीं आ रही, आपकी जिंदगी में शादमानी, आपके घर टूट रहे हैं, आपके रिश्ते टूट रहे हैं, आपके बहन भाई आपसे दूर जा रहे हैं, आप अपने बहन भाइयों को अपनी जिंदगियों से दूर कर रहे हैं। वजह क्या है? क्योंकि आपने जो रुपया पैसा हासिल किया है वो खुदा से या अपनी मेहनत से नहीं कमाया। और जब आपने खुदा से नहीं हासिल किया तो फिर आप उस पैसे पर गरूर करते हैं, आपको तकब्बर होता है उस रुपए पैसे पर। इस तरह बहुत सारे रिश्ते टूट जाते हैं। बहुत सारी चीजों की शेखीबाजी करना, बहुत सारी चीजों का दिखावा करना, बहुत सारी चीजों में दूसरों को पीछे फेंकना, बहुत सारी चीजों में दूसरों की इज्जत ना करना, बड़ों की इज्जत ना करना, छोटों की इज्जत ना करना, रिश्तेदारी की इज्जत ना करना, ये आपकी जिंदगी में इजी मनी लेकर आती है। और जब आपकी जिंदगी में इजी मनी आती है तो आपकी जिंदगी शायद वक्ती तौर पर बहुत ज्यादा खुशगवार नजर आती है, लेकिन अंदर से वो टूट चुकी है, आपके खानदान टूट चुके हैं। तो कलाम मुकद्दस के मुताबिक हमने जो हासिल करना है अपने खुदा से, अपने रब से मांगना है, क्योंकि हमारे रब के पास सब कुछ है, उसी के पास हर चीज है, उसका आसमान का खजाना हर चीज, हर रहमत, हर बरकत से भरा पड़ा है। हम अपने खुदा से हमेशा मांगे, ना कि इंसानों से, ना कि अपने जोरे बाजू पर यकीन करें, ना कि सिर्फ अपनी औलाद पर यकीन करें, ना कि अपनी मेहनत पर यकीन करें, ना कि आप अपनी शब-रोज करने वाली मेहनतों पर यकीन करें। हमेशा हमें अपने खुदा पर यकीन करना है, क्योंकि हमें जो खुदा मुहैया करेगा उसमें ब्लेसिंग है। खुदा का दिया हमारी जिंदगी में रहमत है, खुदा का दिया हमारी जिंदगी में बरकत है, वरना शायद हो सकता है बीमारियों के घर बन जाए। और बहुत ज्यादा लोग ऐसा भी करते हैं, रुपया पैसा होने की वजह से अपना रुपया पैसा पानी की तरह बहाते हैं, लेकिन शिफा फिर भी नहीं मिलती। वो 12 बरस से औरत बीमार कहती है कि मैंने अपना सब कुछ बेच बाच कर डॉक्टरों को दे दिया है, तबीबों को दे दिया है, लेकिन शिफा मुझे फिर भी नहीं मिली। आज बहुत सारे लोग हैं अपने रुपए पैसे की शेही में हैं, बहुत ज्यादा लोग हैं जो अपनी दौलत पर घमंड करते हैं, मगर जब खुदा उनको पकड़ता है तो वो बेच बाच कर सब कुछ डॉक्टरों के पास ले जाते हैं, मगर शिफा फिर भी नहीं पाते। मगर हमारा खुदा कहता है तुम मेरी इबादत करो, मैं तुम्हारी रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा, मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा। बहुत सारे लोग ऐसे भी पाए जाते हैं जो शायद और मबूदों के पास जाते हैं या और मबूदों से मांगते हैं, या शायद अजनबी देवियों और देवतों से मांगते हैं, मगर हमारा खुदावंद फरमाता है कि हमने किसी अजनबी देवी से या देवता से नहीं मांगा, हमने किसी दूसरे से नहीं मांगा। जब हम 10 हुक्मों में से खुदा का हुक्म देखते हैं तो 10 हुक्मों को जब हम पढ़ते हैं, आयत नंबर 3 में बयान किया जाता है। खरूज की किताब 20 बाब आयत नंबर 3 में लिखा है, मेरे हजूर तू गैर मबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। खुदावंद का कलाम बयान करता है कि तू मेरे हजूर किसी गैर मबूद के आगे सिजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, ना उनकी इबादत करना। तू मेरे हजूर गैर मबूदों को ना मानना। आज बहुत सारे लोग हैं जो खुदा से बढ़कर गैर मबूदों पर यकीन करते हैं। गैरों के पास जाने वालों का दुख या गम जो है वो बढ़ जाता है। जो लोग गैरों के पास जाते हैं उनका गम बढ़ जाता है। तो खुदावंद के कलाम मुकद्दस के मुताबिक हमने किसी गैर मबूद के आगे सिजदा
नहीं करना, ना उनको मानना है, ना उनकी पैरवाई करनी है, ना उनकी परस्तिश करनी है, ना उनकी इबादत करनी है। आज बहुत सारे लोग हैं, वो ये सोचते हैं कि हमने किसी मूर्त के सामने तो सजदा नहीं किया, हमने किसी बुत को बनाकर उसका सामने सजदा तो नहीं किया, हमने किसी ऐसी चीज के सामने तो सजदा नहीं किया, हम तो सिर्फ और सिर्फ खुदा पर ही तवक्कल करते हैं, खुदा पर भरोसा करते हैं, मगर फिर भी उनके जो अंदर चल रही है चीजें वो बुत परस्ती की तरह चल रही हैं। खुदा का बंदा बिली ग्राम कहता है कि जो हमारे और खुदा के दरमियान चीज आती है वो हमारे और खुदा के दरमियान दीवार को खड़ी कर देती है, और जो हमारे और खुदा के दरमियान दीवार है उसे बुत परस्ती कहा जाता है। जब हम लोग लालची हो जाते हैं, और कलाम मुकद्दस में खतों में लिखा है लालच जो है वो बुत परस्ती के बराबर है। जो दीवार हमारे दरमियान आती है और खुदा के दरमियान आती है वो बुत परस्ती है, लालच बुत परस्ती है। हम प्रैक्टिकल शायद मूर्तियां ना बनाकर उनको सजदे करें, प्रैक्टिकल हम बुत परस्ती ना करें, लेकिन लालच के जरिए बहुत सारे लोग बुत परस्ती कर रहे हैं। लालच के जरिए बहुत सारे लोग बुत परस्ती की तरफ जा रहे हैं। वो खुदा को कम जानते हैं, इबादत कम करते हैं, उनका इबादत की तरफ कोई रुझान नहीं है, खुदा की तरफ कोई रुझान नहीं है। शायद उनकी तवज्जो, उनका ध्यान किसी और तरफ लग गया है, यानी कि रुपए पैसे की तरफ। आज बहुत सारे लोग रुपए पैसे की इबादत कर रहे हैं। आज बहुत सारे लोग रुपया पैसा हासिल करना चाहते हैं। आज बहुत सारे लोग कोठियां, बंगले, गाड़ियां हासिल करना चाहते हैं। लोगों की तवज्जो जो है वो पूरी तरह रुपए पैसे की तरफ लग चुकी है, और वो खुदा को भूल गए हैं कि खुदा कितनी कुदरत का मालिक है। रसूल ये कहता है कि ये दुनिया की दौलत, ये दुनिया का रुपया पैसा मेरे सामने कूड़े क्रिकेट की मानित है। जब रसूल ये कहता है कि ये हमारे लिए कूड़े क्रिकेट की मानित है, तो हम धन दौलत रुपए पैसे को कूड़ा क्रिकेट ही समझे, क्योंकि जिस दिन हम इस दुनिया से गए हमारे साथ इसमें से कुछ भी नहीं जाएगा। ना हमारा सोना हमारे साथ जाएगा, ना हमारा बैंक बैलेंस हमारे साथ जाएगा, ना हमारा घर हमारे साथ जाएगा, ना हमारी गाड़ियां हमारे साथ जाएंगी। कोई चीज हमारे साथ नहीं दफन की जाएगी, और ना कोई चीज हमारे साथ खुदा की अदालत में जाएगी। हम उस दिन यहां से खाली हाथ जाएंगे, और खुदा की अदालत में जिस दिन खड़े होंगे, हम खुदा के सामने खड़े होंगे, उस दिन हमारे माल हमारे साथ होंगे, और वहां पर यह पूछा जाएगा कि तुम खुदा के साथ कितने वफादार रहे। आज बहुत ज्यादा लोग हैं जो शायद रुपए पैसे के पीछे, स्टैंडर्ड के पीछे, स्टेटस के पीछे भाग रहे हैं। स्टैंडर्ड बना रहे हैं, स्टेटस बना रहे हैं। अपना स्टेटस बनना चाहिए, स्टैंडर्ड बनना चाहिए। स्टैंडर्ड आपको जहन्नम में ले जाएगा, स्टैंडर्ड आपको बेबरकती में लेकर जाएगा, स्टैंडर्ड आपको बर्बाद कर देगा। हमने खुदा की तरफ तवज्जो करनी है, हमने खुदा को मानना है, हमने खुदा की इबादत करनी है। खुदा की सिर्फ और सिर्फ खुदा की इबादत करनी है, ना कि दुनिया की चीजों की, दुनिया की चीजों की। आज बहुत ज्यादा लोग हैं जो ज़नाकारी के पीछे भाग रहे हैं। बहुत ज्यादा जिनके पास रुपया पैसा है वो औरतों के पीछे लग चुके हैं, और बहुत ज्यादा औरतें जिनके पास रुपया पैसा है वो अय्याशी की तरफ जा रही हैं। ये बुत परस्ती नहीं तो और क्या है? यह कि हम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें, ना कि दुनियादारी की, ना कि उन रिश्तों के पीछे भागे जो हमसे बड़े हैं और सोचते रहे कि ये जो बहुत अमीर है हमने इनके बराबर होना है। आपको जो खुदा ने वक्त दिया है उसको एंजॉय करें। जो खुदा ने आपको ब्लेस किया है उसके लिए खुदावंद का शुक्रिया अदा करें। जो खुदा ने आपको बरकत दी है उसके लिए खुदावंद का शुक्रिया अदा करें, ना कि दूसरों को देखकर अपनी बरकत को खो दे, ना कि दूसरों को देखकर अपनी बरकत में उदास हो, मिस कर दे। हमने हमेशा
खुदावंद अपने खुदा की तरफ बढ़ना है और उसी के नाम को वुसअत और जलाल देना है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि किसी चीज की मूरत ना बनाना, जो आसमान पर या जमीन पे जो पानी है उसके अंदर जो चीजें हैं, किसी चीज की सूरत या मूरत ना बनाना और ना उनकी इबादत करना, ना उनके आगे सिजदे करना, ना उनको मानना, ना उनकी परस्तिश करना। जब ये हमें बताया जा रहा है तो आज लोग बुत परस्ती की तरफ भाग रहे हैं। क्या आपका खुदा शहर ब शहर नहीं है? आपका खुदा पहाड़ों पहाड़ियों पर नहीं है। आपका खुदा बुतों में नहीं समाया हुआ। आपका खुदा मूर्तियों में नहीं समाया हुआ। आपका खुदा हाथ की बनाई हुई चीजों में नहीं समाया हुआ। हमारा खुदा इंसानों में है और दुनिया की हर जगह पर उसकी हजूरी है। जहां हम उसे याद करते हैं वो वहां पर मौजूद है। उसने वादा किया है, हाँ, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं वहां पर मौजूद होऊंगा। क़यामत तक ये उसका वादा, आज भी कल भी क़यामत तक उसका वादा ये कायम व दायम है। जब भी हम उसे पुकारेंगे वो हमारे दरमियान उतर आएगा। जब हम अपनी कोठरी का दरवाजा बंद करते हैं तो खुदा से दुआ करते हैं तो खुदा हमारी सुनता है। जब हम दिल से दुआ करते हैं कि खुदावंद हमारी सुन, तो खुदावंद हमारी सुनता है। फैमिली में बैठकर जब हम फैमिली मिलकर दुआ करती हैं तो खुदावंद हमारे दरमियान मौजूद होता है। खुदा हमारे दरमियान है। खुदा बुतों में मूर्तियों में नहीं है। खुदा हाथ की तराशी हुई चीजों में नहीं है। खुदा हर एक इंसान में है। कलाम मुकद्दस बयान करता है, हम रूह कुद्दस का मकदस है, रूह कुद्दस का घर है और वो हम में समाया हुआ हम में रहता है। जब खुदा हम में समाया हुआ हम में रहता है तो प्रेज गॉड, आप उसे जहां भी पुकारेंगे वो आपकी आवाज को सुनेगा। आप जहां भी उसकी इबादत करेंगे वो आपकी आवाज को सुनेगा। वो आपकी आवाज सुनकर आपको जवाब देगा। वो आपकी दुआओं को सुनेगा। आपको पहाड़ों पहाड़ियों पर जाने की जरूरत नहीं है। आपको मूर्तियों और बुतों के सामने झुकने की जरूरत नहीं है। आप चावे चढ़ाने की जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ खुदावंद अपने खुदा की सच्चे दिल से इबादत करने की जरूरत है। जब हम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करेंगे तब ही वो हमारे रोटी और पानी पर बरकत डालेगा। जब हम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करेंगे तब ही वो हमारे रोटी और पानी पर बरकत डालेगा और हमने उसकी इबादत सच्चाई और ईमानदारी से करनी है। उसके 12 बाब की आयत नंबर 1 में लिखा है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदावंद को पसंदीदा है। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। यहाँ पर रसूल बयान करता है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ। मैं खुदा की रहमतें तुम्हें याद दिलाकर इल्तमास करता हूँ। खुदा की जो रहमतें हैं वो हमारी जिंदगी में। कभी खुदा की रहमतों का अंदाजा तो लगाएं कि खुदा कितना रहीम है। उसकी रहमतें किस कदर बालातर हैं। उसकी रहमतें कितनी बड़ी हैं। उसकी रहमतें फैली हुई हैं। नबातात, हवानात और तमाम चीजें उसी की हैं। हर चीज जो हमारी जिंदगी में है ये उसकी बदौलत है। खुदा ने हमें अच्छा खासा बनाया है, ये उसकी बदौलत है। खुदा ने हमें हर तरह के बांझपन से, खुदा ने हमें हर तरह के मफलूज होने से, खुदा ने हमें हर तरह के अपाज होने से खुदा ने हमें बचा लिया है। खुदा ने हमें मफलूज होने से बचाया है, अपाज होने से बचाया है। हम सिर्फ और सिर्फ खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें। उसने हमारे बदन इसलिए बनाए हैं कि हम उसके मकदस बन सके। उसने हमारे बदन इसलिए बनाए हैं ताकि हम अपने बदनों से उसकी शुक्रगुजारी कर सके। उसने हमारे बदन इसलिए बनाए हैं ताकि हम जिंदा कुर्बानियां उसके सामने गुजरान सके।
آج بہت سارے لوگ ہیں جو قربانیاں چڑھاوے چڑھاتے ہیں مگر خدا کی عبادت نہیں کرتے، خدا کے حضور میں جھکتے نہیں ہیں، شخصی دعا نہیں کرتے، خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں قبول کرتے، خدا کو رشوت دینے کے چکروں میں پڑے ہیں۔ شاید خدا آپ کی رشوت لے کر، آپ کی قربانیوں کی وجہ سے، خدا آپ کی چڑھاووں کی وجہ سے، شاید خدا آپ کے زیادہ ہدیہ دینے کی وجہ سے خدا مان جائے گا۔ نو، خدا آپ کی کبھی نہیں مانے گا۔ اس بندے کا تو ہدیہ بھی شاید خدا قبول نہ کرے جو عبادت نہیں کرتا، اس بندے کی خدا شاید دیکی بھی قبول نہ کرے جو عبادت نہیں کرتا۔ خدا ایمانداروں کے ہدیوں کو قبول کرتا ہے، خدا پرستاروں کے ہدیے کو قبول کرتا ہے۔ جب ہم لوگ خدا کو دیتے ہیں تو اس کے ساتھ ہمارا دل بھی ہونا چاہیے کہ ہم خدا کو دے رہے ہیں۔ جب ہم خدا کو دیتے ہیں تو اس کے ساتھ ہماری نیت بھی ہونی چاہیے، اس کے ساتھ ہماری عبادت بھی ہونی چاہیے کہ ہم خدا کو دے رہے ہیں، خدا کے لیے دے رہے ہیں۔ نیت، سوچ، اچھی سوچ ہونی چاہیے، خدا پر پوری طرح یقین کرنے والے ہونے چاہیے۔ آپ کی جو کمائی ہے وہ بابرکت ہونی چاہیے۔ آپ کس کمائی سے خدا کے لیے دے رہے ہیں، ہم نے ہمیشہ ان باتوں پر غور کرنا ہے، پھر جا کر ہم نے خدا کے حضور میں جھکنا ہے۔ ہم نے ایمانداری کی زندگی کو بسر کرنا ہے۔ ادھر سے ہم لوگ چڑھاوے چڑھا رہے ہیں، ادھر سے ہم خدا کو وقت نہیں دے رہے۔ بہت زیادہ لوگ جو چوری کرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی ہدیے دے رہے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ جو زنا کاری کرنے والے ہیں وہ بھی ہدیے دے رہے ہوتے ہیں، حرام کار لوگ بھی جو ہے وہ ہدیے دے رہے ہوتے ہیں، جو شاید کمائی کرتے ہیں شراب بیچ کر اور بہت زیادہ ایسے کام کر کے جو برے کام ہیں وہ بھی ہدیے دے رہے ہوتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ آپ کی کمائی خدا کی طرف سے ہے اور ایمانداری کی کمائی ہے، پھر آپ خدا کے حضور میں گزرا۔ آپ کے بدن کا حصہ جو ہے، آپ کے خون پسینے کی کمائی جو ہے وہ خدا کے حضور میں ہے۔ اگر آپ ایسی کمائی نہیں دے سکتے خدا کے لیے، اگرچہ آپ اس طرح کا ہدیہ خدا کے حضور میں نہیں لا سکتے، تو پھر آپ کو خدا کے حضور میں کچھ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ خدا کے حضور میں کچھ نہیں دے رہے تو ہمیں پھر یہ چاہیے کہ ہم لوگ خدا کے ساتھ منسلک ہو جائیں، ہم خدا کے ساتھ جڑ جائیں، ہم خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں، ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں، ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اتار لیں، کیونکہ وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے اور اس کے خون بہانے کے وسیلہ سے آپ کی زندگیوں میں نجات ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ پھر تمہاری ایک مقبول عبادت ہوگی جب تم لوگ سچائی ایمانداری کے ساتھ اپنے خدا کے پاس آؤ۔ ہم جب لوگ خدا کے پاس ایمانداری سے، سچائی سے آتے ہیں تو پھر یہ ہماری مقبول عبادت ہے، پھر ہماری ٹھیک عبادت ہے، پھر خدا کی مرضی کی عبادت ہے۔ ہم خدا کی مرضی سے عبادت نہیں کر رہے تو پھر نہیں ہے۔ آپ چاہے رینگتے جائیں، چاہے آپ ماتم کرتے جائیں، روتے جائیں، پیٹتے جائیں، جو مرضی کرتے جائیں، کچھ فائدہ نہیں ہے۔ جب ہم اپنے بدنوں کو خدا کے لیے پیش کریں گے، جب ہم اپنے بدنوں کو خدا کے لیے تیار کریں گے اور اس میں روح قدس ہوگا، جب ہم اپنا آپ خدا کے حضور میں دیں گے، پھر عبادت۔ یہ عبادت نہیں کہ آپ چارپائی پہ بیٹھے ہیں اور 2 منٹ کی دعا کی ہے، جی ٹھیک ہو گیا جی، یہ عبادت نہیں ہوگا۔ یہ عبادت نہیں ہے کہ آپ سنڈے کی سنڈے چرچ چلے جاتے ہیں، جی یہ عبادت ہو گئی ہے جی ہماری۔ کیا آپ صرف اتوار کے مسیح بننا چاہتے ہیں؟ یہ عبادت نہیں ہے کہ آپ شاید بڑی کنونشنوں میں یا کروسٹ میں جاتے ہیں، آپ کی عبادت ہوگی۔ آپ کی عبادت تب ہے جب آپ اپنے آپ کو خدا میں ڈھال لیں گے، جب ہم اپنی زندگی میں خدا کے روح کو آنے دیں گے، جب ہم اپنی زندگی میں خدا کے کلام کو لے کر آئیں گے، جب ہم اپنی زندگی میں
एक खुदा को लेकर आएंगे, जब हम सच्चे खुदा की इबादत करेंगे, जब हम अपने खुदा की इबादत करेंगे, तब हमारी एक मकबूल इबादत होगी, फिर ठीक इबादत होगी, फिर खुदा की मर्जी की इबादत होगी। उस वक्त तक नहीं जब तक हम अपनी मर्जी की इबादत कर रहे हैं। जब तक हमारी मर्जी की इबादत है तब तक खुदा की मर्जी की इबादत है। जब हम खुदा की मर्जी की इबादत करेंगे तब इबादत होगी। आज बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ अपनी मर्जी की इबादत करते हैं, उनकी दुआ अपनी मर्जी की होती है, उनका किसी चर्च में जाना अपनी मर्जी होती है, उनका किसी पादरी से कलाम सुनना अपनी मर्जी होती है, या उनका उस्ताद चुनना अपनी मर्जी से होता है। तो ये बातें ठीक नहीं है। हम रूह कुद्दस को अपनी जिंदगी में आने दें, खुदा की मर्जी को दरियाफ्त करें कि खुदा आपसे क्या चाहता है, खुदा आपसे क्या चाहता है। इधर से हम बुत परस्ती भी कर रहे हैं, उधर से हम गैर मबूदों को भी मान रहे हैं, उधर से हर बुरा काम भी कर रहे हैं, हर तरह की हरामकारियां भी कर रहे हैं, ज़नाकारियां कर रहे हैं, हर तरह के बुरे काम कर रहे हैं, गंदे घिनौने काम कर रहे हैं, झूठ भी बोल रहे हैं, फसादी भी हैं, लड़ाइयां झगड़े करने वाले हैं, माफ ना करने वाले लोग हैं। तो उधर से हम कहते हैं जी हमारी एक मुकम्मल इबादत है। आपकी मुकम्मल इबादत नहीं है। आपकी मुकम्मल इबादत तब होगी जब खुदा की मर्जी की इबादत होगी, जब खुदा की मर्जी की इबादत होगी। हमने खुदा की मर्जी की इबादत करनी है। अपनी जिंदगी से हराम कारियों को निकालें, ज़नाकारियों को निकालें, बुरे कामों को निकालें, मनशियात को सेल करना, मनशियात के आदी होना, इन चीजों को अपनी जिंदगी से निकालें। जब तक आपकी जिंदगी में मनशियात है, शराब नोशी है, सिगरेट नोशी है, आपकी जिंदगी में नस्वार है, पान है और बहुत सारी चीजें हैं, गुटखा है, जब तक आपकी जिंदगी में नशावर चीजें हैं, खुदा का रूह आप में समा नहीं सकता, क्योंकि आपने खुदा के रूह को निकाल कर बुरी चीजों को जगह दी हुई है। आपने सिगरेट, गुटखा, पान को जगह दी हुई है, आपने ज़नाकारी को जगह दी हुई, हरामकारी को जगह दी, रिश्वत को जगह दी हुई है, आपने पैसे को जगह दी हुई है, लालच को जगह दी। जब तक आप इन चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल नहीं देते, खुदा आपकी जिंदगी में नहीं है, खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में नहीं। और जब तक आपकी जिंदगी में खुदा का पाक रूह नहीं आता, तब तक आपकी मकबूल इबादत नहीं है। किसी धोखे में ना रहे कि जी हमने खुदा के हजूर में 3 घंटे गीत गा रहे हैं, 4 घंटे कन्वेंशन से बैठे रहे हैं, तो बस जी इबादत हो गई है, शिफावां मिल जाएंगियां, साड़ियां दुआवां रब दी तरह पहुंच। क्या शिफाएं इस तरह मिलती हैं? शिफाएं इस तरह मिलती है, कलाम में लिखा है तुम मेरी इबादत करना, तब मैं तेरे बीच से बीमारी को निकाल दूंगा। जब मकबूल मुकम्मल खुदा की मर्जी की इबादत होगी, तब तेरे बीच से बीमारी निकलेगी, तब तेरे अंदर से बीमारी निकलेगी, तब तू बीमारी से पाक हो जाएगा, तब तेरी जिंदगी से मौत की रस्सियां टूट जाएंगी, तब तेरी जिंदगी से मौत के बंद खुल जाएंगे, तब तेरी जिंदगी आजाद होगी और तू मसीह में आजाद होगा। जब हम मसीह में आजाद होंगे, जब हम यीशु मसीह के मुताबिक होंगे, उसकी मर्जी के मुताबिक होंगे, तो प्रेज गॉड, फिर हमारी दुआओं को कोई नहीं रोक सकता। हमारी दुआएं तब तक रुकी हुई हैं जब तक हम खुदा के साथ सिंसियर नहीं, जब तक हम खुदा के साथ वफादार नहीं हैं, जब तक हम खुदा को सीरियस नहीं लेते। शायद हमने दुनियादारी के कामों को तो बहुत ज्यादा सीरियस ले लिया है, शायद हमने दुनियादारी को बढ़ोतरी देने के लिए अपनी जिंदगियों को पेश कर दिया है। आप गलत कर रहे हैं। और जब ऐसी तालीम दी जाती है चर्च में, मीडिया पर जब ऐसी तालीम दी जाती है, तो बहुत सारे लोग जो गंदे काम करने वाले हैं, लालची लोग, हमेशा ये कहते हैं कि ये हसद कर रहे हैं। ये हसद नहीं है, ये सच्चाई। जो खुदा की तरफ से आता है वो भी नजर आता है, और जो खुदा की तरफ से नहीं है
وہ بھی نظر آتا ہے۔ خدا سے مانگے، خدا سے حاصل کریں۔ خدا کا وعدہ ہے کہ جب تم میری بادشاہی کو ڈھونڈ لو گے تو میں دنیا کی ساری چیزیں تمہیں انعام میں دے دوں۔ پھر آپ کو کسی سے مانگنا نہیں پڑے گا، پھر آپ کو کسی چیز کی ضرورت دوسروں سے نہیں پڑے گی۔ پھر آپ یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے یہ چیز فلانے سے لینی ہے، فلاں سے لینی ہے، فلاں سے، نو، آپ کو کسی کی یا کسی سہارے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پھر آپ لوگ خدا سے حاصل کریں گے اور خدا آپ کا سہارا ہوگا اور خدا آپ کو خود مہیا کرنے والا ہوگا۔ جب خدا یہوہ یعنی آپ کے ساتھ ہے تو پھر آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ پھر کسی گورے سے نہیں مانگنا پڑے گا، کسی کالے سے نہیں مانگنا پڑے گا، کسی سے دائیکی نہیں مانگنی پڑے گی، کسی سے ہدیہ نہیں مانگ۔ خدا سب کچھ مہیا کرے گا، خدا دلوں کو کھولے گا، خدا آپ کو مہیا کرے گا۔ پھر آپ کو کسی کو فریب دینے کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر آپ کو کسی کو دھوکہ دینے کی ضرورت، جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر آپ کو کسی کے برخلاف بات کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ کو خدا جب وقت پر دے گا تو وہ ضرور آپ کو سرفراز کرے گا، اور جب خدا آپ کو سرفراز کرے گا تو پھر کوئی انسان آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، پھر انسان کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا۔ پھر اس میں برکت ہوگی، اس کے ساتھ رشتے جڑے ہوں گے، ان کے اندر احساسات ہوں گے، ان کے اندر محبت ہوگی، اس کے اندر خدا کی رفاقت ہوگی، اس کے اندر صلح ہوگی، سلامتی ہوگی، اس کے اندر دوسروں کے لیے احساس ہوگا، اس کے اندر دوسروں کے لیے ہمدردی ہوگی، دوسروں کے لیے بانٹنا ہوگا، دوسروں کے ساتھ لو آفرنگ کو بانٹنا ہوگا۔ پھر آپ لوگ بلیسڈ ہوں گے کیونکہ آپ کی زندگی میں برکت ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو ہر طرح کا برا کام کر کے، جھوٹ بول کے، گندے گنونے کام کر کے پیسہ حاصل کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ خدا کی برکت ہے، خدا کی بلیسنگ ہے۔ یہ خدا کی بلیسنگ نہیں ہے۔ جب آپ خدا کی بلیسنگ حاصل کریں گے تو سبھی کو نظر آئے گا۔ جب آپ کے اندر خدا کی بلیسنگ ہوگی تو آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر آپ کو دکھاوا کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، سب کو نظر آئے گا کہ واقعی بندہ بلیسنگ ہے، واقعی اس کے اندر خدا کی بلیسنگ ہے۔ تو ہم نے خدا سے مانگنا ہے اور یہ تب ہوگا جب ہم مقبول عبادت کریں گے، جب ہم اپنے آپ کو پیش کریں گے، جب زندہ قربانیاں دیں گے۔ جب تک مردہ قربانیاں دیتے رہیں گے خدا نہیں سنے گا۔ زندہ قربانی خدا کے حضور میں دیں، اور زندہ قربانی کیا ہے؟ آپ خدا کے حضور میں وقت گزاریں، اس کے حضور میں شکر گزاریاں کریں، اس کے حضور میں عبادت کریں، اس کے حضور میں دعا میں بیٹھیں، اس کے حضور میں وقت گزاریں، اس کے حضور میں روزہ رکھیں، اس کے حضور میں زیادہ سے زیادہ وقت نکالیں، اس کے ساتھ وفادار ہو جائیں، اس کے ساتھ منسلک ہو جائیں، اس کے ساتھ جڑ جائیں۔ پھر آپ کی زندگی بابرکت ہوگی، اور جب آپ کی زندگی بابرکت ہوگی تو پھر آپ کو ثبوت دکھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، پھر آپ کو اعلان کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بلیسنگ نظر آئے گی، برکت نظر آئے گی، کیونکہ خدا جب آپ کو پیچیدہ بلیسنگ دیتا ہے، جب خدا آپ کو پیچیدہ برکتیں دیتا ہے تو یقیناً خدا آپ کو ظاہری برکتوں سے بھی نوازے گا، وہ آپ کو ظاہری برکتیں بھی دے گا، وہ آپ کی ساری نیڈز کو پورا کرے گا، وہ آپ کی تمام ضروریات سے واقف ہے اور تمام ضروریات پوری کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کا یہ وعدہ ہے، تم میری عبادت کرو تو میں تیری روٹی اور پانی پر برکت دوں گا، پھر برکت ہوگی۔ ورنہ ہم جھوٹ بول کر، ورنہ ہم برے کام کر کے، گندے کام کر کے، خدا کی مرضی کے خلاف چل کے برکت کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ برکت تب ہوگی جب ہم خدا کی مرضی کے مطابق ہوں۔ تو ہمیں اس بات پر غور کرنا ہے کہ ہماری زندگی میں خدا کی مرضی پوری ہو رہی ہے یا نہیں، کیا جو کام ہم کر رہے ہیں یہ خدا کی مرضی سے ہے یا نہیں۔
آج بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی مرضی پوری کر رہے ہیں، خدا کی نہیں کر رہے۔ خدا شاید ان کے نزدیک بھی نہیں ہے، شاید خدا ان کے آس پاس بھی نہیں ہے، کیونکہ مرضی ان کی ہے۔ کوئی بھی کام کرنا، ہم یہ چاہتے ہیں، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے پاس یہ ہونا چاہیے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں۔ خدا کی مرضی دریافت نہیں کرتے۔ ہم نے خدا کی مرضی کو دریافت کرنا ہے۔ خدا کی مرضی دیکھنی ہے کہ خدا آپ سے کیا چاہتا ہے۔ تو خدا یہی چاہتا ہے کہ آپ صرف اور صرف خدا کی عبادت کرتے جائیں۔ اس میں ایک یہ بھی اشارہ ہے کہ بہت زیادہ لوگ ہیں وہ خدا کی عبادت سے ہٹ کر اور چیزوں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب دیر ہو جاتی ہے یا خدا دیر کر دیتا دینے میں تو پھر وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اس لیے وہ کہتا ہے بس تو خدا اپنے خدا کی عبادت کرتا جا۔ ہمیں صرف خداوند اپنے خدا کی عبادت کرتے جانا ہے۔ برکتیں دینا اس کا کام ہے، عبادت کرنا آپ کا کام ہے، بلیس کرنا خدا کا کام ہے۔ خدا مہیا کرے گا۔ بہت سارے لوگ عبادت کیے بغیر ہی برکتوں کو لینا چاہتے ہیں، عبادت کیے بغیر ہی بلیسنگ کو حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے لیے یہ لفظ بولا جاتا ہے بائبل مقدس میں، تم اس قوم کی طرح کہ تم اس قوم کی طرح خدا کی نزدیکی چاہتے ہو جو دیانتدار، خدا کے ساتھ چلنے والی، وفادار، اس قوم کی طرح خدا کی نزدیکیاں چاہتے ہو، اس کی برکت کو چاہتے ہو، اس کی بلیسنگ کو چاہتے ہو، مگر تم اپنے آپ کو ٹھیک ہی نہیں کر رہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ تم نے صرف نہیں بلکہ تمہارے باپ دادا نے بھی مجھے ٹھگا ہے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو صرف خدا کو ٹھگنے کے چکروں میں پڑے رہتے ہیں۔ کب خدا ہم سے ٹھگا جائے، ہم خدا کی برکتیں حاصل کرتے رہے مگر ہمیں خدا کے لیے کچھ نہ کرنا پڑے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں خدا کے لیے کچھ نہیں کرنا چاہتے، نہ خدا کی مرضی دیکھتے ہیں، نہ خدا کے لیے کچھ کرتے ہیں مگر خدا سے برکت حاصل کرتے ہیں۔ ہم نے صرف برکتوں کے بھوکے نہیں رہنا، ہم نے صرف خدا کی رحمتیں ہی حاصل نہیں کرنی بلکہ خدا کے ساتھ وفادار بھی ہونا ہے۔ جب وفادار ہو جائیں گے تو پھر آپ کو برکتیں گننی نہیں پڑیں گی، پھر خدا کی رحمتیں آپ کو گننی نہیں پڑیں گی۔ خدا اپنی ان گنت برکتیں، ان گنت رحمتیں آپ پر نشاور کر دے گا، یہاں تک کہ اس کی بلیسنگ، اس کی برکتوں کے جو آسمانی دروازے ہیں وہ آپ پر کھل جائیں گے اور نعمتوں اور برکتوں کی بارشیں آپ کی زندگی میں سحراب کو لے کر آئے گی، آپ کی زندگی میں خوشحالی کو لے کر آئے گی، آپ کی زندگی میں بحالی کو لے کر آئے گی، آپ کی زندگی میں خوشحالی کو لے کر آئے گی، آپ کی زندگی بہتر سے بہتر ہوتی جائے گی، آپ کی زندگی خوشگوار ہو جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ خدا نے آپ کی زندگی پر برکتوں کے دروازے کھول دیے ہیں، اور خدا کی برکتوں کے دروازے تب ہی کھلیں گے جب ہم خدا کی مرضی کے مطابق اس کی عبادت کریں گے، اس کو وقت دیں گے۔ پریز گاڈ۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب سننے والوں کو